जिन्नात का इंसानी जिस्म पर हावी हो जाना एक तकलीफ दे अमल है। इंसान का जब अपने हवास पर काबू नहीं रहता तो ऑल फॉल बकता है, अपने जिस्म को नुकसान पहुंचाता है। और अक्सर ऐसी कैफियत तब होती है जब मज़ारों का रुख किया जाता है या ऐसे लोगों के आगे तिलावत कुरान की जाती है और अक्सर इंसानों के रूप में जिन्नात बात करते हैं। नूर ज़मान नक्शबंदी साहब की खानकाह में हम यहाँ मौजूद हैं। बहुत ज़्यादा जिक्र हुआ जिन भूतों का, हाज़रियों का, तो अभी हम फोकस करेंगे रूहानी तरीका इलाज पे और ये भी जानेंगे कि जिन्नात अगर किसी पर हावी हो जाएं तब क्या कैफियत होती है, एक हाज़री की कैफियत क्या होती है और इन दोनों कैफियत में डिफरेंस क्या होता है। तो हज़रत सबसे पहले मुझे ये बताइए रूहानी तरीका इलाज क्या है? असल में रूहानी इलाज, क्योंकि ये इस्तिलाह बड़ी मशहूर हो चुकी है और कोई ये ना पहचान सके कि रूहानी इलाज सर गया। रूह यानी ऐसी मख्फी पोशीदा क़ुव्वतें जो जिन्नात हैं, और इस्तिलाह इल्मी के अंदर जिन को भी रूह कहा जाता है, इंसान के अंदर भी जो रूह है उसको भी रूह कहा जाता है। तो इससे जो तशख़ीसें की जाती है या उनके ज़रिए या इंसान की कोई रूहानी परवाज़ इतनी बुलंद हो जाए कि वो अल्लाह के इतने क़ुर्ब से कि इसको ये तमीज़ होना चाहिए, इन उलूम से वाकिफ़ हो जाए, तो इस तशख़ीस को रूहानी तरीक़ा इलाज कहते हैं। चाहे वो मुअक्किलात के ज़रिए हो, चाहे वो जिन्नात के, चाहे वो इंसान की अपनी इल्हाम और इल्क़ा, इसमें पीछे पोशीदा यही चीज़ें हैं। तो इल्हाम और इल्क़ा ये ख़वास को होता है और ये जो जिन्नाती तशख़ीस है ये आम लोग भी कर सकते हैं। अच्छा, लोगों का कहना यह है कि कुछ लोगों पे हाज़रियाँ आती हैं, कुछ के अंदर शैतान या जिन जो है वो हावी हो जाते हैं तो उनकी कैफियत बदल जाती है। तो हाज़री की कैफियत और जिन हावी होने की कैफियत में कोई फ़र्क है? हाज़री इस्तिलाह में मौक्किल को कहते हैं, यानी और जिन्नात हावी हो जाना वो बीमारी है और ये डॉक्टर है जिस पर आ रहा है मौक्किल, इसको कहते हैं हाज़री आ गई तो ये इलाज करते हैं, मुआलिज है। और जो जिन के लपेटे में वो मरीज़ है। अच्छा, यानी हाज़री जिसको हो रही है उससे पॉजिटिव काम करवा सकता है, लेकिन जिसके ऊपर जिन्नात हावी हो वो मुआलिज जो मरीज़ है वो अपने ऊपर भी कंट्रोल नहीं कर सकता। तो जिस पे हाज़री आती है वो अपने आप पे कंट्रोल कर सकता है, खुद जो खुद से ला सकता है। बिल्कुल, जिसके पास ये इल्म होता है वो ला भी सकता है और भेज भी सकता है लोगों की फलाह के लिए। जितने बुजुर्गाने दीन गुजरे हैं उनका हवाला देकर अगर कोई शख्स कहता है कि उनकी हाज़री आ रही है, जैसा कि शाह अकीक के बारे में कहा, उसके मौक्किल की हाज़री आई है, ठीक है, क्या बुजुर्ग है, मुशरिक है, काफिर हो गया, दायरे इस्लाम से खारिज समझा जाएगा, इसको कुफर किया, इसने कलमा पड़ेगा दोबारा। कोई भी रूह किसी के अंदर हुलूल नहीं कर सकती, इस्लाम का अकीदा नहीं, जिन हुलूल करता है, फरिश्ता भी हुलूल नहीं करता। जो हुलूल का अकीदा रूह के लिए रखे, कुफर किया इसने, इस यही तो जहालत है। मेरे अंदर आ गया, तेरे अंदर आएगा, कब्र से उठ के इस पे बैठ गया। ये शयातीन होते हैं, क्या होते हैं? तो एक नबी की सूरत इख्तियार नहीं कर सकते शैतान, बाकी सब की सूरत इख्तियार कर सकता है। सहाबी बन कर आ सकता है, हर चीज़ को पहचानना आसान है। बस मैं आपको आसान एक बात बता दूं, जो कहता है ये मैंने किया है, ये मैं करता हूँ, ये मुशरिक है, क्योंकि अल्लाह करता है। लोगों को अल्लाह से जोड़ो, अपने आप से मत जोड़ो। तुम्हारा काम है दवा देना, शिफा देना, उसका काम। अच्छा, थोड़े सादे अल्फाज में हमें बताइए कि लोगों की क्या कैफियत होती है। कुछ लोग कहते हैं हमारे कंधे भारी हो रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं आधे सर का दर्द हो रहा है। इस तरह की चीज़ें हमारी पब्लिक को ज़्यादा आसानी से समझ में आती हैं। तो अलामात बताने से मर्ज की तशख़ीस नहीं होती, क्योंकि तशख़ीस इल्म से ताल्लुक़ रखता है और अलामात जो है किसी के अंदर पाई जाती है उस बीमारी का ज़रिया नहीं है। क्योंकि कंधे भारी होना, सर का बोझ आ जाना, ये और ज़रा ऐसे भी हो सकता है, मगर इसकी एक वजह जिन्नात भी है, मिसाल के तौर पर। लेकिन इसकी एक वजह ब्लड प्रेशर की कमी भी हो सकती है, सही है। यह नहीं है कि सिर्फ एक जिन है। तो अलामात बताने से फिर जो आवाम है वो अपने आप को डॉक्टर समझना सीखे। तो तशख़ीस करना डॉक्टर का काम है, मुआलिज का। हम आवाम को यही बताएंगे कि जो सादगी है वो ये है कि आप मंजिल सुबह शाम पढ़ो, अल्लाह पर यकीन रखो, 5 वक्त नमाज़ पढ़ो, चाश अवाबीन इशराक तहज्जुद की पाबंदी करो। ये इंशाअल्लाह इससे आपकी दुनिया भी आबाद हो जाएगी और आखिरत। गुनाह कर रहे हो, तौबा करो, इस्तग़फ़ार करो, तौबे को कभी भी मत छोड़ो। हाज़री एक तरीका इलाज है, जैसा कि हज़रत साहब ने बताया। हमारे साथ साहब मौजूद हैं जिनके ऊपर हाज़री आती है और जिससे
جو کہ ایک معالج کا کام بھی کرتے ہیں, مریض اس سے شفا پاتے ہیں, اور جو طریقہ ہے وہ یہ فالو کریں گے, یہ بتائیں گے ہمیں. حضرت صاحب مجھے بتائیے کہ کیا طریقہ کار ہوتا ہے, کس طریقے سے حاضری آ رہی ہے اور کس طریقے سے یہ فائدہ مند ثابت طریقہ علاج یہ ہوتا ہے, دیکھتے ہیں کہ انسان وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, تو اللہ تعالیٰ نے نہیں پیدا کیا انسان اور جنات کو مگر اپنی عبادت کی. اس طرح خدمت خلق کرنا یہ ایک عبادت ہے. تو اس طرح جنات اگر اچھے برے لوگوں کو تنگ کرتے تو ہم اچھے جنات کی درجے, کیونکہ جن کے اندر لڑ سکتا ہے کہ انسان جن سے کس طرح لڑے گا, تو مخفی چیز سے لڑتی ہے. تو اس لیے جب ان کو آتا تو ان سے وہ چیز نہیں تھی. تو اس کو کہتے ہیں کہ علاج بالمثل, ایک علاج بالضد ہے. تو وہ علاج بالضد موکلات میں آ جاتے ہیں, وہ فرشتے وہ بہت بڑے بزرگ ہیں. اور یہ علاج بالمثل ہے, جنات سے جنات کا علاج کرنا. ٹھیک ہے, تو اس سے ہم یہ طریقہ کہ ان پر یہ بزرگ حاضر ہوتے ہیں. تو حلول جو ہے وہ صرف جن کرتا ہے اور شیطان, بس یہ اپنے عقیدہ رکھو. جس نے کہا کہ فرشتہ اور روح حلول کرتی ہے, یہ اسلام کا عقیدہ نہیں. یہ خود آئے اور خود چلے گئے. جن خود سے جو آئے مالک پر آئے گا, یہی فرق مریض اور مالک. صحیح ہو گیا. اب کیا کیا ہوتا ہے کچھ آپ کو پتا ہوتا ہے؟ ہاں دماغ حاضر رہتا ہے, یہ نہیں ہے کہ ہم انجان ہو اس چیز سے. ہر چیز دیکھ بھی سکتا ہوں, سمجھ بھی سکتا ہوں, موجودہ حالات اس کے اندر کی تشخیص بھی کر سکتے ہیں کہ آیا اس کو جنات ہے, جادو ہے, یا اور کوئی نظر کا مسئلہ ہے, اور اس کو کاٹ بھی سکتے ہیں اسی وقت. یہ ساری چیزیں سامنے ہوتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ حاضر ہو گئے ہم اس سے لا علم ہیں, ایسا نہیں ہوتا. اچھا, تو یہ آپ کے حکم کے تابع ہوتے ہیں, آپ جب بلانا چاہیں تب آپ یہ جب توجہ کی جائے گی ان پہ, یہ اسی وقت حاضر ہو جائیں گے. ساتھ ڈیوٹی ہے, اس کو تابع تو نہ کہیں. موکل اس کو کہتے ہیں کہ توکل. تابع بھی ایک قسم کے ہے, توکیل بھی ہے. توکیل یہ کہ مدد کرتے ہیں, کہ ان کو بھی ثواب ملتا ہے لوگوں کا علاج اور معالجہ کرتے ہیں, جیسے آپ کو ملتا ہے, کیونکہ یہ بھی اللہ کے نیکیوں کے مکلف ہے. نہیں کہ خدا نخواستہ ہے تو ان کو شوق ہے, تو یہ ڈیوٹی ہوتی ہے. جس طرح ایک میری ابھی ڈیوٹی ہے اور آپ ایک ڈیوٹی نبھا رہی, اس طرح یہ بھی اپنی ڈیوٹیاں نبھا رہے ہیں, مگر یہ اچھے جنات. اسی طرح جو برے جنات ہیں, جو طاقتور ہوتے ہیں, پھر ان کے ساتھ ہم لوگ کمپرومائز کر کے کرا کر کے اس کو نیش تک پہنچانا ہوتا ہے. اس لیے کہ ہر مرض کا علاج موجود ہے, کیونکہ اگر اس مرض کا علاج جب موجود ہے تو پھر ہمارا تجربہ کمزور ہے. نہ تجربہ کار لوگوں کی وجہ سے مرض لا علاج ہو گیا, ورنہ اگر تجربہ کار ہو جائے تو لا علاج امراض نہ ہو. باقی تو موت اور سنت اللہ کیا ہے, یہ بھی محال ہے. آپ لوگ سب خدمت خلق کر رہے ہو نا, آپ کے اندر کیسے یہ جذبہ پیدا ہوا؟ کیا وجہ تھی؟ آپ کی کیفیت تھی ایسی, آپ بھی بیمار تھے, آپ حضرت صاحب کے پاس علاج کے لیے آئے؟ جی ہاں, کیفیت میری بہت زیادہ خراب ہوتی تھی, اور طبیعت میں جو ہے نا وہ بوجھل رہتی تھی, اور سر میں درد اور یہ سب چیزیں جو ہے میرے ساتھ کیفیت رہتی تھی. تو جب میں حضرت کے پاس آیا تو حضرت نے مجھے وظائف دیے پڑھنے کے لیے. وہ جب میں نے شروع کیا تو الحمدللہ مجھے فائدہ ہوا, اور حضرت نے پھر لے کے چلے مجھے, اور اللہ کا شکر ہے کہ ابھی میں خود علاج کر رہا ہوں. حاضری کی دو مختلف کیفیات ہیں. ایک کیفیت میں انسان کا اپنے جسم اور دماغ پر اختیار ہوتا ہے, جبکہ حاضری کی ایک کیفیت ایسی ہے جس میں یہ کیفیت انسان کی اپنی مرضی سے حاوی یا زائل نہیں ہوتی. جس حاضری پر انسان کا اختیار ہوتا ہے وہ روحانی معالج کا کام سر انجام دے سکتا ہے, جبکہ جو حاضری بلا اختیار آئے اور نقصان پہنچائے اس کا علاج ضروری ہے. حاضری آ رہی ہے تو یہ ایسی غصے والی کیفیت کیوں ہے؟ جلالی ہوتے ہیں, یہ باز بہادر ہوتے ہیں, دلیر شیروں کی طرح ہوتے ہیں, میں جلال ہوتا ہے. ایسے تھوڑی اتنا ٹھیک ہوتا ہے. یہ اگر آپ ایک جن کو میں آپ کو دم بتا دوں, آپ 4 دن جو ہے نا اٹھا کے مار دیتے ہیں ریٹرن میں. یہ طاقتور ہوتے ہیں, ایسے آتے جلال سے. کسی کا پھسوڑی ہوگی تو پھسوڑی آئے گی, شیر آئے گا تو للکارے گا نا, شیر ایسا. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کے وقت کا, بہت میں شکر گزار ہوں, کیونکہ آپ لوگوں مجھے ثواب مل جاتا ہے. شکریہ, کیونکہ